हीरोइंस तो हीरो से डरती ही हैं। आपने अक्सर ये डायलॉग सुना होगा, लेकिन हीरोइंस डरती क्यों हैं ये आपको हमारा आज का काउंटडाउन देखने के बाद मालूम होगा। तो आज की वीडियो में आपको डोमिनेंट हीरोज के खास ड्रामास के बारे में बताया जाएगा, जिनकी दहशत के सामने हीरोइन खुद को हमेशा सहमा हुआ पाती है। तो चलिए बढ़ते हैं काउंटडाउन की जानिब, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें। ड्रामा सीरियल बांदी। बांदी में यासिर हुसैन एक डोमिनेटिंग हीरो के तौर पर सामने आया है। बांदी की कहानी एक गरीब मज़ारे की बेटी के गिर्द घूमती है, जिसके वालिदैन एक बदगुमाश वडेरे से बचाने की कोशिश में एक खातून की मदद से एक अमीर घराने में मुलाजिमा रखवा देते हैं। ये ड्रामा दही पसे मंज़र में बनाया गया है। इसमें जाकिरदाराना निज़ाम की खामियों और एक बेसहारा मजलूम लड़की की बेबसी को दिखाया गया, जिसके लिए गुर्बत ही सबसे बड़ा जुर्म होता है। उसकी मालकिन भी उसे हकीर समझती है, लेकिन मालकिन का बेटा गरीब मज़ारे की बेटी, जो इसके घर की मुलाजिमा भी है, उसके इश्क में गिरफ्तार हो जाता है। गरीब मज़ारा और एमन खान ने उनकी बेटी का किरदार अदा किया है। यासिर हुसैन रिवायती वडेरे बने हुए हैं जो अपनी मनमानियाँ करता है। ड्रामा सीरियल मुनाफिक। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुनाफिक में चौधरी अदील ने एक डोमिनेटिंग हीरो का किरदार अदा किया है, जो कि बहुत चालाक भी है और अपनी जान बचाने के लिए फातिमा फिंदी का इस्तेमाल करता है। ड्रामे में फातिमा फिंदी का उजाला का किरदार है, जो कि एक मजबूत और खुद एतमाद लड़की होती है। ड्रामे की दीगर कास्ट में फैज़ान ख्वाजा, अदील चौधरी, मरियम नफीस, साजिदा सैयद, महमूद अख्तर और सेमी पाशा शामिल हैं। ड्रामे के हिदायतकार सलीम कांची हैं, जबकि ड्रामे की कहानी हिना हुमा नफीस ने लिखी है। ड्रामा सीरियल हम सफ़र में अशर को डोमिनेटिंग रोल में पेश किया गया, जो कि खिरत पर हमेशा अपनी मर्जी मुसल्लत करता है। 10 साल कबल हम टीवी पर नशर होने वाले ड्रामा हम सफ़र ने रिकॉर्ड तोड़ बिजनेस किया था। शायकीन ने ड्रामे की कहानी और मरकज़ी किरदार अदा करने वाले फवाद खान और माहिरा खान को खूब सराहा था। ड्रामे का माखज़ फ़रहत इश्तियाक साहिबा का नावल हम सफ़र था, जिसे दोनों अदाकारों ने अपनी बेहतरीन अदाकारी से अमर कर दिया, जबकि टाइटल सॉन्ग कुरतलैन बलोच ने गाया था, जिसे आज भी पसंद किया जाता है। ड्रामा सीरियल मरासिम में एहसन खान डोमिनेटिंग मर्द के तौर पर सामने आए। नाजरीन ने उसे हमेशा पसंद किया क्योंकि वो एक अच्छे अदाकार हैं और अच्छे लगते हैं। ड्रामे में बतौर दाऊद एक अमीर आदमी, जिसे अपनी माँ की इज्जत के लिए बचपन की मंगेतर के लिए अपनी मोहब्बत कुर्बान करना पड़ती है। उसकी शादी दूसरी लड़की से हो जाती है, जिसे उसकी माँ ने चुना था। वो पहले तो खुश नहीं होता, लेकिन आखिरकार उसे कबूल कर लेता है। उसका किरदार उसे पसंद है क्योंकि वो अपनी बीवी को जिस तरह से हैंडल करता है, वो चाहता है कि हर कोई उसके साथ अच्छा सलूक करे और उसकी इज्जत करे। उसके किरदार ने थोड़ी देर के लिए ट्रैक बदला, लेकिन वो वापस आ गया। अब वो अपनी बीवी को मजबूत और ख़ुद मुख्तार बनने की तरबियत दे रहा है और उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतरीन बना रहा है। ड्रामा सीरियल किस्सा मेहरबानों का में दोनों ही हीरोज़ एहसन खान और ज़ावियार नौमान एक डोमिनेटिंग तबीयत के दिखाए गए। दोनों ही मेहरबानों को प्रेशराइज करना खूब जानते हैं। किस्सा मेहरबानों का ड्रामा सीरियल मोमिना दुरैद की प्रोडक्शन है, जिसकी हिदायतकारी इकबाल हुसैन ने की है, जबकि फ़ाखिरा जबी ने उसे तहरीर किया है। एहसन खान इस ड्रामे में एक बार फिर मनफी किरदार में नजर आए और मेहरबानों यानी कि मावरा हुसैन की ज़िंदगी को अपनी शराइत पर गुजारना शुरू करवा दिया। ऐसा डोमिनेटिंग हीरो कम ही देखने को मिलता है। ड्रामा सीरियल फितूर में वहाज अली को हिबा के मुकाबिल बेहद डोमिनेटिंग दिखाया गया। इस पर वो अपनी मर्जी मुसल्लत करना खूब जानता है, लेकिन हिबा के सामने मुआशरे के उसूल हमेशा आ खड़े होते हैं। सीरियल से नाजरीन की बहुत ज़्यादा दिलचस्पियाँ जुड़ी होती हैं। कहानी में दिलनशी ने कई नशेबो फराज देखे। जंजबील आसिम की तहरीर में कभी हमज़ा की दीवानगी ने मुश्किल में डाला, तो कभी महमल की जलन ने बेकरार किया, मगर फिर भी हैदर की मोहब्बत के सहारे दिलनशी की किस्मत के धारे संवरते रहे। मोहब्बत के उतार चढ़ाव पर मुश्तमिल सीरियल में एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के नामवर अदाकार फैसल कुरैशी ने जानदार और मरकज़ी किरदार अदा करके नाजरीन के दिल फतह कर लिए। इसके अलावा हिबा बुखारी, किरण हक और वहाज अली ने भी अपनी शानदार परफॉर्मेंस के ज़रिए अवाम के जहनों पर यादगार अदाकारी के नक्श छोड़ दिए। तजस्सुस और कशिश से भरपूर इस कहानी के साउंड ट्रैक में आयमा बेग के साथ शानी अरशद ने अपनी आवाज़ और कॉम्पोजिशन के जादू से
صابر ظفر کی شاعری میں جان ڈالی۔ ڈرامہ سیریل قیامت میں راشد کو کڑک ہیرو کے طور پر دکھایا گیا، لیکن اس کی ڈومینیٹنگ پرسنالٹی کا نیلم منیر پر چنداں کوئی اثر نہیں ہوتا، بلکہ وہ اس کو لائٹ لیتی ہے اور اگنور کرتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی میں دوسرے تمام ساتھی اداکاروں کے ساتھ ساتھ راشد کا کردار نبھانے والے احسن خان نے اپنی منفرد اداکاری سے اس ڈرامے میں قیامت ڈھاتے ہوئے ناظرین کی دلچسپی کو برقرار رکھا۔ اداکارہ نیلم منیر اور ورسٹائل اداکار عامر خان بھی اس سیریل کی کہانی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ صبا فیصل، ہارون شاہد، شبیر جان اور دیگر اداکاروں نے اپنی فنی صلاحیتوں سے عوام کے دل جیت لیے۔ ڈرامہ سیریل بشر مومن میں فیصل قریشی نے ایک ڈومینیٹنگ ہیرو کی بیسٹ پرفارمنس دی ہے جو محبت ہو جانے پر زبردستی شادی کر لیتا ہے۔ بشر مومن نجی ٹی وی پر ایک بڑے پروڈکشن ہاؤس A&B پروڈکشنز کی مشترکہ پیشکش ہے۔ بشر مومن کی کہانی کا فوکس بشر نام کا ہی ایک شخص ہے۔ اس کردار کو فیصل قریشی نے ادا کیا ہے، وہ بھی اس انداز سے کہ لوگ اس کردار کو دیکھ کر اس سے نفرت کریں گے۔ فیصل قریشی کے بقول بشر اینگری ینگ مین ہے جس کا ہر اسٹائل اور انداز نرالا ہے، وہ ظالم ہے۔ اس کردار کو دیکھ کر لوگ اس سے انتہائی نفرت کریں گے اور اس کی وجہ بھی جاننا چاہیں گے۔ ڈرامہ منفرد اسلوب لیے ہوئے ہے۔ بشر مومن تحریر کیا ہے زنجبیل عاصم نے، جبکہ ڈرامے کی کاسٹ میں فیصل قریشی کے علاوہ اشنا شاہ، سمیع خان، یاسر مظہر، نعمان اعجاز، شہزاد رضا اور حنا خواجہ بیات شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے عثمان مختار کو ایک ڈومینیٹنگ ہیرو کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ اسود کے رول میں وہ مہرین کے ہر فیصلے پر صادر ہوتا ہے۔ ہم کہاں کے سچے تھے تعلیم یافتہ گھرانے میں بدسلوکی کی داستان ہے۔ بدقسمتی سے گھریلو تشدد وقت کے ساتھ ساتھ پاکستانی ڈراماز کا ناقابل تردید حصہ بنتا جا رہا ہے۔ ہم کہاں کے سچے تھے کی کہانی 3 کزنز اسد، مہرین اور مشال کے گرد گھومتی نظر آتی ہے، جبکہ مشال کے انتقال کے بعد ڈرامے کی کہانی ناقابل برداشت ہو گئی۔ اسد نے پاکستان میں نام نہاد مردانگی کے علمبردار افراد کی نمائندگی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، جو خواتین کو تکلیف دینے کے لیے حد سے گزر جاتے ہیں۔ بچپن کے صدمے کا سامنا کرنے والوں کے متعلق ڈرامہ تکلیف دہ ماضی کی عکاسی کرتا ہے۔ کہانی کا سب سے تکلیف دہ نقطہ اس کا مرکزی کردار اسود ہے، جو امریکہ میں پلا بڑھا اور رہائش پذیر رہا، کام بھی امریکہ میں کرتا ہے لیکن انسانوں کی درست شناخت اور پرکھ سے محروم ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل میں سہیل کا کردار بہت ہی اسٹرانگ اور ڈومینیٹنگ ہے۔ رنگ محل 7 اسکائی کا مشہور ڈرامہ سیریل ہے جس نے پاکستانی ڈراماز کے ریکارڈز توڑ دیے۔ اس کو یوٹیوب پر بھی بہت مقبولیت حاصل ہوئی۔ مرکزی کرداروں میں سحر خان، علی انصاری، ہمایوں اشرف اور عاصم محمود شامل ہیں۔ بات کی جائے ہمایوں اشرف کی تو یقیناً وہ بہترین ڈومینیٹنگ ہیرو کے اعزاز کے حقدار ہیں۔ انہوں نے جس انداز میں ڈومینیٹنگ کردار ادا کیا وہ قابل تعریف ہے۔ ہمایوں اشرف کی اداکاری نے بے شک ڈرامے میں جان ڈال دی۔ اس کے کردار کی بدولت ایماندار کرداروں کو پہچان ملی، کیونکہ اگر برائی نہ ہو تو اچھائی کی پہچان کس طرح ہو سکتی ہے؟ اس لیے ان کا کردار ڈرامے میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ ہمایوں اشرف نے بھی کردار میں مکمل جان ڈال دی اور اس کو عمدہ ترین انداز میں نبھایا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو جلدی سے لائک اور سبسکرائب کیجیے۔